बनी साहब से चाहते क्या है, क्या करें आपके लिए? सर अंसार बनी साहब को मैं यही चाहता हूँ कि मेरी बच्चे तो दिला अल्लाह दें। करेगा कि आपके बच्चे आपको जरूर का मिलना ऐसा ही है जैसे वो रब को तलाश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। गुलाम हैदर साहब आज अंसार बन्नी साहब के ऑफिस पहुंच चुके हैं अपने केस के सिलसिले में। गुलाम हैदर की मीटिंग इस वक्त जारी है, तो मैं अंसार बन्नी साहब से भी आपसे बात कराता हूं कि बच्चों की वापसी के हवाले से जो उन्होंने गुलाम हैदर ने उनको दरख्वास्त दी है, उस हवाले से वो क्या इकदाम कर रहे हैं, गुलाम हैदर का अपना क्या मौक़िफ़ है। वो आज उनकी जो एक विश थी कि अंसार बन्नी साहब से मिलें और उसके बाद फिर अपनी बच्चों की दरख्वास्त उनके हवाले करें, तो गुलाम हैदर से भी सवाल करते हैं। गुलाम हैदर साहब, आज वो आपकी ख्वाहिश कि आप इनसे जी मिलेंगे और अपने बच्चों की दरख्वास्त देंगे, तो सबसे पहले ये बताएं कि आज इनसे मिलने के बाद आपने क्या क्या इनसे गुजारिश की है? शायद भाई इंशाल्लाह अल्लाह से पूरा तवक्को है, तो कहीं ना कहीं हम सही रास्ते पे पहुंच गए। इंसान है, भटकते भटकते कहीं ना कहीं तो अल्लाह पाक कोई ज़रिया बना देता है इंसान के लिए। शायद अंसार बरनी साहब हमारे लिए एक मसीहा है जो बहुत सारे फलाही इदारों में काम करता है। हमने भी रिक्वेस्ट डाला है कि खुदा रहा आप बहुत सारे लोगों को आज़ाद करते हो, बच्चों को दिलाते हो, तो हम भी एक मजलूम बाप हूँ, मेरा भी रिक्वेस्ट सुनो। तब वो साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं। इंशाल्लाह अल्लाह से पूरा उम्मीद है ताकि अच्छा होगा, बच्चे जल्द से जल्द आएंगे। कानूनी तौर पर आपका केस शुरू हो रहा है, बाकायदा तौर पर आप जी ये कहना चाह रहे हैं? सर, बिल्कुल लीगल तरीके से, बिल्कुल। अंसार बरनी साहब का बड़ा नाम है, आप खुद जानते होंगे। जी तो बिल्कुल, पूरी हाँ दुनिया जी, जानती है। पूरी दुनिया जानता है इस नाम से। तो हमें भी इंशाल्लाह अल्लाह ने मौका दिया है कि हम आए हैं, शायद बच्चों की आप अच्छा ही है। अंसार बनी साहब से चाहते क्या है, क्या करें आपके लिए? सर अंसार बरनी साहब को मैं यही चाहता हूँ कि मेरी बच्चे दिला दें सर, बिल्कुल। ठीक है जी सर, आपके पास ये दरखास्त लेके आए, जी तो आप बिल्कुल। जरा मैं ये समझता हूँ कि एक मजलूम बाप मुझ तक पहुंचा है और उसकी मदद करना कानूनी और मजहबी और हर लिहाज से हम सब पे वाजिब होती है कि एक ऐसा शख्स जो सऊदीया में रहता हो, वहाँ जॉब करके अपने दिन रात की मेहनत के पैसे पाकिस्तान भेजता हो अपनी बीवी बच्चों के लिए, वो बीवी सीमा हैदर जैसी निकले। और मैं उसके किसी चीज़ पे बात नहीं कर रहा, वो अचानक गायब हो जाए और गायब होने के बाद चारों बच्चों को भी ले जाए और पता चले कि एक खलीजी मुल्क के साथ होती हुई वो नेपाल पहुंची और नेपाल से बॉर्डर क्रॉस किया और उसके बाद पकड़ी गई। जो वहाँ का तरीक़ेकार है, हमारा भी तरीक़ेकार यही होता है। तो जब पकड़ी गई तो उसकी जितनी जल्दी जमानत हो गई, अभी 350 से ज्यादा खवातीन वहाँ पे फंसी हुई हैं पाकिस्तानी, जो शादियां होके गई थी पिछले 10 से 15 सालों से। उनकी तो कहीं जमानतें नहीं होती, उनको तो वो मुजाहरे भी कर रही हैं, वो अपीलें भी कर रही हैं, लेकिन सीमा हैदर की फौरी जमानत हो जाना बहुत सारे सवालात को जन्म देता है। और भारत के जो रहने वाले हैं, मैं गैर सियासी बुनियादों पर उनसे अपील करूंगा, जो मुझे भारत में जानते हैं, जो मेरे काम को भारत में जानते हैं कि मैंने बिला तफरीक रंग व नस्ल, बिला तफरीक मज़ाहिब इंसानों की खिदमत की है, इंसानी अजमत व वक़ार के लिए, जो जानते हैं, उनसे मेरी हाथ जोड़ के अपील होगी कि एक बाप अपने बच्चों के लिए तड़प रहा है। एक बाप को उसके बच्चे, इंडिया के लोग खड़े हों, इंडिया में जो एनजीओज हैं, मैं उनसे अपील करूंगा कि वो खड़ी हों कि हैदर को उसके बच्चे जो हैं दिलाए जाएं। माँ का भी हक है, अगर माँ आना चाहती है तो सर आंखों पे है इसके लिए, लेकिन अगर वो नहीं आना चाहती, क्योंकि अभी तक उसने जो माँ इन्होंने अभी तलाक भी नहीं दी, गैर शरई तरीके से वो यहाँ से गई है। वहां पे जिस शख्स ने उसको रखा है उसका भी अभी तक कोई एविडेंस नहीं आया कि उसने उससे शादी कर ली है। तो ऐसी सूरत हाल में मैं भारत के लोगों से अपील करूंगा, हाथ जोड़ के अपील करूंगा, और जो मुझे जानते हैं वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि मेरी अपील का मतलब अपील है इंसानियत के लिए, सियासत के लिए नहीं, कि हैदर को उसके बच्चे दिलाने के लिए। अब मैं इंतजार करूंगा, अब मैं इंतजार करूंगा कि भारत में पहला शख्स कौन उठता है और उसके साथ कितने लोग उठते हैं हैदर को उसके बच्चे दिलाने के लिए। माँ से दूर नहीं करना चाहता, दोनों का हक है। माँ के पास माँ लेके गई, बगैर इत्ला के लेके गई, गैर कानूनी काम किया, गलत काम किया, तो उसकी सजा उसको जरूर मिलनी चाहिए। अगर भारत देना चाहती है, अगर नहीं देना चाहती तो उसके बच्चे उसके बाप को फौरी तौर पे मिलने चाहिए, क्योंकि यही हम सबकी दोस्ती का अमल शुरू होगा और इंसानियत के लिए
جب لوگ وہاں سے اٹھیں گے، جیسے میں اٹھتا ہوں یہاں پہ انسانوں کے لیے بلا تفریق، تو وہاں بھی جب لوگ اٹھیں گے تو بڑا مزہ آئے گا، بہت اچھا لگے گا. اور اس دن ہم جشن منائیں گے جس دن حیدر کو اس کے بچے واپس مل جائیں گے. کم از کم ملنے کے لیے تو مل جائیں، اتنا تو کر دیں. ورنہ بھارت ان کو ویزا دے، یہ جائے وہاں پہ، تو جا کے اپنے بچوں سے. میں یہ بھی آفر کرتا ہوں کہ اگر بھارت ان کو ویزا دیتا ہے تو ان کے آنے جانے کے اخراجات انصار بڑھنی ٹرسٹ اٹھا لے گا. یہ جائیں، اپنے بچوں سے ملیں. بیوی ملتی ہے ملے، نہیں ملتی نہیں ملے، لیکن بچے کم از کم باپ کے سینے سے ایک دفعہ لگ جائیں. تو آؤ کوشش کر ڈالیں. سر ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے بچوں کا دھرم چونکہ تبدیل کرا دیا گیا، مذہب تبدیل کرا دیا گیا ہے ان کے مطابق، یہ جبرن ہوا ہے. اس حوالے سے وہاں کی حکومت سے آپ کیا کہیں گے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ ان کا کیس آفیشیل آپ لیں، تاکہ ان کے پلیٹ فارم سے دیکھنے والے لوگ بھی، ان کو بھی پتہ چلے کہ اب آپ کیس لے کے آگے ان کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں. جی، یہ اپنا کیس لے کے آئے ہیں. میں کچھ پیپر دیکھ سکا ہوں، کچھ پیپر نہیں دیکھ سکا ہوں، یہ میں دیکھ لوں. اور جہاں تک زبردستی مذہب کا تبدیل کرانا ہے، یہ انسانی حقوق کی بہت بڑی خلاف ورزی ہے، انسانی عظمت و وقار کی بہت بڑی خلاف ورزی ہے. آپ اپنے مذہب سے، بچوں کا اس وقت عمریں جو ہیں وہ اس عمر میں نہیں ہیں کہ جو اپنی مذہب کو چینج کر سکیں. تو یہ غیر قانونی کام ہوا ہے. بچے میرے نزدیک آج بھی مسلمان ہیں. اس کی وجہ وہی ہے کہ ان کی عمریں اس قابل نہیں ہیں کہ وہ اپنے مذہب کو سمجھ سکیں، یا تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے ہیں. سیما حیدر نے ان کے طرف سے ہی بیان دیا ہوگا کہ وہ مذہب چینج کر لیا ہے بچوں نے. بچوں کو تو پتہ ہی نہیں مذہب ہوتا کیا ہے. تو ہم مذہب پہ نہیں جاتے، ہم انسانیت پہ جاتے ہیں کہ ایک باپ کو اس کے بچوں کی بات کر رہے ہیں. آپ اپنے مذہب سے، بچوں کا اس وقت عمریں جو ہیں وہ اس عمر میں نہیں ہیں کہ جو اپنی مذہب کو چینج کر سکیں. تو یہ غیر قانونی کام ہوا ہے. بچے میرے نزدیک آج بھی مسلمان ہیں. اس کی وجہ وہی ہے کہ ان کی عمریں اس قابل نہیں ہیں کہ وہ اپنے مذہب کو سمجھ سکیں، یا تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے ہیں. سیما حیدر نے ان کے طرف سے ہی بیان دیا ہوگا کہ وہ مذہب چینج کر لیا ہے بچوں نے. بچوں کو تو پتہ ہی نہیں مذہب ہوتا کیا ہے. تو ہم مذہب پہ نہیں جاتے، ہم انسانیت پہ جاتے ہیں کہ ایک باپ کو اس کے بچوں کی بات کر رہے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ حکومت میں سے بھی، بھارت کی حکومت میں سے بھی کوئی بڑے دل کا انسان ہوگا جو میری آواز کے ساتھ آواز ملا کے کہے گا کہ آؤ بھارت سے ہم حیدر کے چاروں بچے اس کو ملوانے کے لیے پاکستان لے کے جائیں، پھر مزہ آئے گا. سر آپ کا بہت شکریہ. حیدر بھائی آفیشیل آپ نے کیس ان کو دیا اور برنی صاحب نے وہ کیس لے لیا. اب توقع یہ ہے کہ آپ کے بچے بہت جلد ملیں گے. باقی اگر بہت سارے لوگ جو حیدر بھائی کے پلیٹ فارم سے دیکھیں گے کہ برنی صاحب کون ہیں، تو گوگل کریں گے، یوٹیوب کریں گے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انصار برنی صاحب کون سی شخصیت ہیں. یعنی کہ دور دراز سمندری حدود میں پاکستانی ہو، انڈین ہو، یا کسی بھی ملک کے جو سمندری حدود میں سفر کرنے والے ہوں، وہاں وہ اغوا ہو جاتے ہیں. تو برنی صاحب وہ واحد شخصیت ہیں جن سے امریکہ بھی ان کو چھڑوانے کے لیے مدد لیتا ہے، بھارت بھی مدد لیتا رہا ہے، اور کئی ممالک ہیں جو ان سے مدد لیتے رہے. یہ پورے ان کے آفس میں ہم سرٹیفکیٹس دیکھ سکتے ہیں جو دنیا بھر کے ایک انسانیت کے ناطے کام کرنے کی حیثیت سے ان کو ملی ہیں. تو امید ہے کہ ایک مظلوم باپ جو ایک سفر کرتے ہوئے 7 مہینے کے بعد ان کے پاس پہنچا ہے، تو انشاءاللہ ان کو بھی جو وہ کامیابی بھی دلائیں گے. سر آپ کا بہت شکریہ، آج بڑا آپ نے قیمتی وقت دیا، مصروف ترین وقت میں سر آپ نے ٹائم دیا. کیونکہ باپ اور بچوں کا سوال ہے تو میں بھی باپ ہوں اور ایک باپ کے درد کو سمجھ سکتا ہوں. تو اللہ کرے گا کہ آپ کے بچے آپ کو ضرور ملیں گے، چاہے کسی بھی طریقے سے ملیں. چاہے آپ کو وہاں جا کے ملنا پڑا تو ہم آپ کے اخراجات اٹھا لیں گے، کیونکہ ایک باپ سے اس کے بچوں کا ملنا ایسا ہی ہے جیسے وہ رب کو تلاش کر رہے ہیں. تھینک یو سر.